अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए दानिश्वर और एक पाकिस्तानी प्रोड्यूसर। क्या हाल है जनाब आपका? दानिश्वर साहब जी, दानिश्वर साहब क्या हाल है? पहले चरस पी हुई थी आपने? आती झगड़ा आती चढ़ाई। लास्ट टाइम भी मैंने आपकी खूब गत बनाई थी। आप हर दफा गत बनाते हैं, मेरी कोई नई बात है। पर आप बाज नहीं आते। आप सुनाए यार, आपका क्या हाल है? जी अल्लाह का शुक्र है जी, बड़ा अल्लाह का बड़ा करम है। सानू तो जिहड़ा ने जी इन्हां दे तुसीं जदों हुंदे इन्हां दे नाल सानू बुला लेंदे हो। इनका ड्रामा अपने थिएटर में क्यों नहीं चलाते? कदी जिंदगी ना सके इहदे ना ही नहीं ड्रामे वाले। 2:30 पौने 3 सवा 2 इहदे लगदा टाइम ते संडे हो। ये किहड़े ड्रामे ने? सितारा और मेहरुन्निसा इन्हीं के ड्रामे का नाम। मैं थत्था हूँ, यही बात मैंने करनी थी। अच्छा जी, अब वो अपने वाले काट देना जी, आप जीरा और मेहरुन्निसा कर दे। ये ड्रामे दे ना नहीं हुंदे। ड्रामे चलदे ने भी गरम जलेबियां पाटा दवाना ड्रामे देखने ने। तुसीं टाइम कड्डो, तुहानूं दिखावां 3 गाने बबली ने तैयार कीते ने। आ गया जी अपने काम ते। यकीन करो लेटेस्ट गाने सारे। ये तुम सिर्फ यहाँ पर बबली का सीवी लेकर पहुंच जाते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? सारा रबल ड्रामा लगा। अपना कोई हुनर नहीं है तुम्हारे पास? बबली जी मैं फैक्ट्री तो बनवाई है, ये मेरा ही हुनर है जनाब। इन्होंने जिंदगी में जो अचीव किया बबली बेस पे अचीव किया। अरबल जी ड्रामा लगा ना जी। हाँ जी, आरिफ वाले। अरब वाला हाँ जी, वो खरबूजे दे के टिकट लेंदे ने, बल्कि बबली नूं वेला नहीं खरबूजे ही होंदे ने, और जिदा फिक्का निकलदा उन्हें आखिर ते बिठाउंदे ने। नहीं, ये फीका नहीं निकल सकता। एक आरिफ वाले का, दूसरा मुल्तान गर्देजियों के खरबूजे। मैं एक ड्रामा आरिफ वाला मैंने किया था। अच्छा, 2 लाख खरबूजे हुए थे। फिल्म नसीब होगी तबाह, क्योंकि जिस दौर असीं फिल्मां काम किया, असीं फिल्मां बनाईਆਂ ने, उस दौर और सी। चोर सिपाही देखी? हाँ जी। एक किने बनाई फिल्म? हैदर चौधरी ने। और किसने? हाँ, तो पीछे कौन सी? इसमें तुम्हारा पीछे सी ना, ये पीछे सी हीर बंदे पीछे छतरी लेके। हीरा जी किने बनाई? मसूद परवेज ने। तो पीछे कौन सी? उसने भी हर एक के आप पीछे होते हैं। रांझे दे पीछे जड़ियां 6-7 मज्जां सी, एक भी सी। यकीन करो बबली का गाना, मेरी और गल सुनना, ऐसा बाबा एक मिनट पीछे होके बात। लेकिन वो गाना उन्होंने तैयार किया इंडियन। पीछे बैठ के बात करो ना अगे की छाती पैरे किसी दे कर। यार, ये डायरेक्टर कम और भांड ज्यादा है। यार एक मिनट गल सुनो, तुसी आप भी हल्की हल्की जूता करते वजह लैट नहीं करते। मैं अक्सर प्रोग्राम तुहाडे देखना, बड़ी अच्छी लाते हो, तुसी भी पक्की लाते हो। अच्छा जी, चलिए। पीछे गाड़ी दो। हाँ जी। पांडू हेलो। हाँ, आप क्या कहना चाह रहे हैं सर? सुन रहा हूँ, कुछ बबली का कुछ कह रहा था ये। जी बबली ने गाना तैयार किया। अच्छा, ऐसा क्लास का गाना है। मैं कहना कि तुसी सिर्फ आधा घंटा कड्डो। बहुत अच्छे, उन्होंने आधा घंटा पता नहीं उंज भी कढ़ना कि नहीं। मैं जाना कि तुसी काम किया बड़ा दुनिया दे विच, असि जाना कि बबली दा काम को मार गोली बबली की सुना। ओ सारे छड्डो सारा, तुम मेरे को पढ़ा लिखा सवाल करो मेरे ना। पढ़ा लिखा सवाल आपसे? ना तो की मैं देखो मरूंडा ला के बैठा खताइयां बेच रहा मैं। अच्छा जी, गार्सिया लोरका कहता है कि थिएटर माशरे की ज़हनी सतह का अक्कास होता है। आपको देखकर महसूस होता है कि लोरका वाकई ठीक कहता था। गार्सिया लोरका को जानते हैं? हाँ? वो लड़ भेजो लोरका से, बबली की गल हो रही है। वैसे जब बबली की बात हो रही है तो लोरका बीच में डालना जरूरी है। आप भी उसके साथ मिल गए? भाई जाहिर है, जब बबली और लोरका की बात हो रही तो है जाहिर है आप लोरका का साथ देंगे। मैं पागल हूँ। पिछले दिन मैं एक चीज लिखी है, बाल ने भी सुते पे याद आई है, देने चाहिए। हाय हाय हाय, क्या लिखा क्या है? दस रहे, एक मिनट गुस्सा ना करे करो यार। अच्छा नहीं, तुमने एंड में फिर बबली को ड्रैग ना करना ना ना ना, बबली कड़ी कड़ी बबली। अच्छा, यकीन करो सीन की लिखा है। वाह वाह, कई करके कर्टन ओपन हुआ है, आहा, ए थल्ले आई करके पींग आई है, तो उत्ते बबली बैठी है। और यार को और बात करो प्लीज। रेडी तो लाओ बबली चेंज। अच्छा, मुझे एक बात का जवाब दो। हाँ जी। तुम थिएटर के जरिए क्या पैगाम देना चाहते हो लोगों को? आगे दस ना मैं आई करके आई है बबली। बबली आई करके आगे सेंटर स्टेज आई है। अच्छा, 7 मुंडे इधरों निकले ने, 7 इधरों कितना बड़ा कोर्स है। ओ ऐज करके मुंडे इकट्ठे होने शुरू है। हाय हाय हाय, लोगों ने मेरे हाथ चुमे ने, की लिखे तू? लोगों ने हाथ चुमे ही कहते बबली मिला दे सब। अच्छा सर, सुना है कोई नया खेल लिख रहे हैं आजकल आप? बड़ी दिलचस्प कहानी। किससे मुतालिक? जिम्बाब्वे से मुतालिक है।
क्रिकेट की कहानी है? नहीं, स्नूकर की कहानी। स्नूकर में जिम्बाब्वे कहाँ से आ गया? आजकल जिम्बाब्वे की स्नूकर टीम आई हुई है यहाँ। ये जो आई हुई है ये स्नूकर टीम है? जी, और इसका कैप्टन है रॉबर्ट मुगाबे। सर आपकी भी ड्राइंगें हिल गई हैं बाकी। रॉबर्ट मुगाबे तो मेरा ख्याल आपका सदर है। हाँ जी। सदर भी कप्तान होता है फूहड़ इंसान। फूहड़ इंसान? जी। प्रोफेसर की शामत आमाल भी उसे घेर घार कर मेरे आसपास ले आती। आपने पिछले दिनों अयान अली को कहा है कि जमहूरियत की बहू है ये। जी। ये आपने क्या सोच के कहा? जिस तरह की जमहूरियत उस तरह की बहू। जो अपना चूड़ियां तोड़ने वाला गाना सुने देखे गाना? नहीं मैंने नहीं देखा। मैं भाई आखिर कर दी थी बबली ने चूड़ियां तोड़ने वाला लुहान हो गए हाथ। सारो गनमैन लिया के मरवाइए चित्र चित्र मारिए सर। चिटियां कलाइयां देखे? देखा नहीं है, सुना है मैंने। देखे नहीं? नहीं। वो बबली ने नहीं किया। और किसने किया? मैं खुद किया। टाइट क्लोज दे विच ना स्क्रीन दे ते सिर्फ दो बीड़ियां आईयां ने, चिटियां कलाइयां हाय गोरियां कलाइयां। इतने ही पब्लिक ने नारे मारे ने की उठो चलिए उठो चलिए। अच्छा जी, मैं क्वेश्चन लेने लगा ऑडियंस से। जी जी जनाब। दानिश्वर साहब से मेरा सवाल यह है कि आपके अंदर शेर व शायरी का जज्बा कैसे पैदा हुआ? ऐसे। सर मेरे को सवाल कोई नहीं। नहीं वो उनसे फिलहाल उनसे पूछ रहे हैं। नहीं फिलहाल क्यों हूँ? 7 घंटे का प्रोग्राम है। अच्छा जी, सवाल। दानिश्वर साहब मेरा क्वेश्चन ये है कि आप एड्स में इतना काम करते हैं तो अदब में क्यों नहीं काम करते? देखिए ये बात दरअसल यार एक मिनट ठहरे बाबा की हो गई बात दरअसल ऐसी। आप जरा थोड़ी देर आप खामोश हो जाइए, उसे अपना शौक पूरा उसका शेर व शायरी से क्या कर लेने दे उसको पहले, और डायरेक्शन से उसका क्या ताल्लुक है, प्रोडक्शन से उसका क्या ताल्लुक? अरे तुम तो खाम खबे जलील भी करी जा रहे हो, नाल हमायत भी करी जा रहे हो। मैं हिमायत करूं जी। मैं जब बचपन में था ना जी बिल्कुल छोटा सा, तब भी तुम इतने ही हो गए छोटे। भाई मेरा शक जड़ा ना यकीन च बदलता जा रहा है। तुम यकीन रखो और बात का जवाब नहीं है हल्का जिहा काम जड़ा ना विच 10 तिरकट दिता किट जवाब दो। इलाही मौलक है हल्का जिहा नहीं हासा भी वही है। अच्छा जवाब दो। आठा भी बनदा नक दा। गल पता की बचपन छोटे जे मैं सी शेरू शायरी तो मैंने उदों ही शौक सी, लेकिन शेरू शायरी मैं तर्क करके डायरेक्शन वाले पासे चला गया, लिख राइटिंग वाले पासे चला गया। सरगोधियों लेला लईए ना, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਨਾਲ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ। तो दिन रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। फौजीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है ज़बानो बयान, अल्लाह खैर करे। और सबसे पहले है महंगाई। बहुत महंगाई है बड़ी करो जी, लक टुट गया साडा। महंगाई गलत है सर, मैं कहता शुरू तो ही महंगाई गलत है। बिल्कुल असीं ते वज़ीर आज़म नूं क्या वज़ीर आला नूं भी किया, क्या गलत है? ये महंगा गलत है, महंगा है। महंगा सारे ते रावी दी ज़बान है। ये लगता यही है ना। वाह, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि तुम यही कहोगे। पंजाबी में और खास तौर पे रावी की जबान में, जांगली जबान जो हमारी जबान है, उसमें महंगा कहते हैं। महंगा ही दुरुस्त है। क्यों? इसका मंबा संस्कृत है, संस्कृत है, हिंदी है, और उसका क्लोजेस्ट कजन पंजाबी है। महंगाई महंगाई कोई लफ्ज नहीं है, महंगाई कोई लफ्ज नहीं है, यह है महंगा समा। महंगा समा महंगा अजे आवे ना है अजे आवे ना और महंगे क्यों टंबे खाऊं मैं तो अजे आ जा बाजा ओए वा खुरी पाटा है ओ बाबा समझ रहे मैनू कह रहे मैनू लगदा मैं रावियों पार पहुंच गया। एक पासे उकाड़ा, एक पासे जंडियाला शेर खान। पाइन की प्रॉब्लम की है तानू? ओदे बोलिया जांदा साडे पासे ही, दिल तो कर मैं तेरे पासे यार मिठी जुबान है, मैंने भी सिखा दे। ये मिठी है, बंदे बड़े कौड़े ने उधर। क्यों सर वाकई कौड़े हैं? बहुत। तुम समझते हो कि जिस तरह सराइकी स्पीकिंग बड़े नफीस, बड़े मिठास से भरे हुए, ये जांगली इस तरह नहीं है, बड़े खौफनाक होते हैं। तेनू मतलब हजे भी पूछने की लोड़ है? वैसे आप इतने कड़वे क्यों हैं? इसलिए कि रावी का पानी कड़वा हो चुका है। रावी के पानी पे मत डालिए। इतने कड़वे क्यों हैं?
کڑوے نہیں ہے، کروڈ کہہ سکتے ہیں آپ، کروڈ جس طرح جیسے بنو کا لہجہ ہے بولنے کا جی بنو اور مردان میں بنیادی فرق ہے. مردان کی بڑی نفیس، جس طرح ایجپٹ کی عربی، ایجپشنز جس طرح عربی بولتے ہیں آپ اسے کمپیئر کریں یمن کی عربی سے، یہ بڑی نرم اور وہ بہت کرخت ہے. اسی طرح ہی مردان کی پشتو بڑی سافٹ ہے اور بنو کی پشتو یوں جیسے آپ باقاعدہ لٹ مار رہے ہو. لیکن ہمارے ہاں یہ لہجہ بڑا کرخت ہے، بڑا اجڑ ہے. لیکن مجھے ذاتی طور پہ اس سے زیادہ خوبصورت لہجہ اور زبان آج تک نہیں میں نے سنی. منظور وٹو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ منظور وٹو اور طرح کے جانگلی ہیں، وہ نیلی کی زبان بولتے ہیں. نیلی کی زبان قدرے شائستہ ہے، سلجھی ہوئی ہے اور اس کے اندر بے پناہ آمیزش ہے سرائکی کی. ہاں تو آپ پیلی کی زبان بولتے ہیں؟ میں راوی کی زبان بولتا ہوں. ایدے بابا راوی برگلی مارے یہ نا. اب یہ برگلی والا کیا پنگا ہے؟ برکلے کو برکلی لوک داستانوں میں کثرت استعمال سے برکلے کہنے کی بجائے برکلی کہہ دیتے ہیں. برکلی سے برگلی بن گیا. یعنی یہ جانگلی باقاعدہ جہالت پر مبنی ہے. ظاہر ہے جانگلی جنگلوں کی زبان ہے، یہ کوئی وہاں یونیورسٹی کوئی نہیں ہے. سر جیسے کہتے ہیں یہ موٹر سائیکل میں نے لیا ہو، کہنا بڑا مہنگا لایا بیٹھا. ممبا تو اس کا سنسکرت ہے جی جی. لیکن آفتاب صاحب یہ کس لفظ سے نکلا ہے؟ مہنگ. مہنگ. مہنگ لفظ ہے، مہنگ کا مطلب ہے گراں. بر وزن نہنگ. نہنگ بالکل، نہنگ جیسے ایلیگیٹر کو کہتے ہیں نہنگ، واہ مگر مچھ کو کہتے ہیں نہنگ. نہنگ دھڑنگ. اب دیکھیے وہ کہتا ہے نہنگ دڑنگ، حالانکہ یہ بھی سنسکرت ہی ہے ننگ دڑنگ. وہ ننگ دڑنگ ہے، نہنگ دڑنگ نہیں. یہاں دو بندے سانو پاگل کر دینا. اچھا جی، پھر ہے شودا. بھوکھا. شودا کہنا ہے جیسے انہوں نے کہا بھوکا، ننگا، چھوٹا، گھٹیا، معمولی. جی جی جی. اس کی جو ایٹیمالوجی ہے وہ بہت انٹرسٹنگ. سانو دو چیزاں نے برباد کر دیتا ہے. انہیں جی ایٹمالوجی اور ممبا. تے کاتب تیرا بہنوئی یاد نہیں؟ کاتب کی غلطی ہے. ایٹمالوجی تسی کراس کر دے کہ ممبا کھلوتا ہوتا. ممبا ٹپیا کے کاتب کھلوتا. سارے شودے دا ممبا ہن کی ہے؟ یہ شودے ایک گروہ تھا جو جامع مسجد دلی کے باہر پڑاؤ کیا کرتا، وہیں پائے جاتے تھے. یہ عام طور پر دلہن کی ڈولی اس کو کندھا دینے والے، جنازوں کو کندھا دینے والے، رودالی کے مطلب رونے دھونے والے، اور آڈ جابز جو ہوتے تھے. پھر سواری جانی اگر جی تو گھر گھر سے وہ پالکی آیا کرتی تھی، تو پالکی اٹھانے والے. پھر آہستہ آہستہ انہوں نے اور کام شروع کر لیا کہ یہ جھوٹی قسمیں کھانے والے بن گئے. یہ بھی ایک پروفیشن بن گیا ہے. بڑی دلچسپ اس کی تاریخ ہے کہ شودے کون تھے. تو شودا شہادت سے ہے کہ یہ جھوٹی شہادت دیا کرتا تھا. آفتاب صاحب قرۃ العین حیدر نے لکھا ہے پیر بخارا کے شودے. ملا پیر بخارا کے شودے. ہاں جی. اور شودا میرا ماما. دیکھیں نا، یہ بھی ایک ایکسپریشن ہے، ایک فگر آف سپیچ ہے کہ شودا یعنی بیچارہ. سرائکی میں یہ کہتے ہیں شودا اس کو بیچارے کو. جی بیچارے. شودا مر گیا، شودا یہ ٹھیک ہے. چھوٹے کو شودا کہتے ہیں سر. ایک بندہ روٹی کھا رہے ہو دوسرا دیکھ نہیں رہا ہوتا، انہوں بھی شودا ہی کہنے نے. بھوکا ہوتا ہے نا بیچارہ. یہ جو انڈین کلچر ہے جو بہت زیادہ پرانا نہیں، ابھی 200 سال پہلے تک جامع مسجد دلی نہیں، لاہور کے باہر بھی آپ کو شودے ملتے. شودے اور اس کے ساتھ ساتھ ٹھگ ہوا کرتے تھے. ہر محلے گلی میں، ہر شہر میں آپ کو ٹھگ ملا کرتے تھے. اور یہ ٹھگ ویسے نہیں ہے جیسے کسی سے کچھ ہتھیا لینا، چکر دے کر کچھ کسی سے لے لینا. یہ چھین لیا کرتے تھے اور معمولی رقم پر قتل کر دیا کرتے تھے. شمس الرحمان فاروقی نے اپنے ناول میں بہت خوبصورت تذکرہ، اتنا خوبصورت نیریٹو جو ہے نا وہ اور کوئی نہیں ان سے متعلق، اور وہ ہے کئی چاند تھے سرے آسماں. واہ، یہ ناول ہے جی یا ٹھگ ہے کوئی؟ یہ ناول ہے فاروقی صاحب کا. اچھا جناب، پھر ایک دلچسپ فریز ہے جو نام کے طور پہ استعمال ہوتا ہے اور غلط العام ہے، سراسر غلط ہے. شاہ رخ. ہاں جی، شاہ رخ خان بھی غلط نکلا ہے. شاہ رخ کہتے ہیں جی، شاہ رخ یعنی بادشاہ جیسے چہرے والا. جی، رخ چہرہ ہوتا ہے. رخ چہرہ نہ، یہ شطرنج کی فریز ہے. شطرنج میں ایک فگر ہے رخ جس کو کہتے ہیں. رخ وہ چال جس میں رخ کے ساتھ بادشاہ کو شہ مات دی جائے اس کو شاہ رخ کہتے ہیں.
ਹਾਏ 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 ਇਹ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ਤਰੰਜ ਦਾ ਹੀ ਕਰੈਕਟਰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਆ ਮੂੰਹ ਵੀ ਉਹਦਾ ਮਕੈਨਕਾਰ ਗਈ ਹੈ ਐਕਟਰ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ फिर भी बड़ा स्टार है अगला नहीं क्या बात है स्टार जी तो कोई शक वो नहीं स्टार तो है लेकिन एक्टर बहुत बड़ा। लेकिन गलत तो साबित हो गया ना आज। क्या गलत साहब? हुन शाहरुख नु तफैल कह नहीं इसमें इश्काल क्या है कि भाई शाहरुख मतलब जो रुख के जरिए शाह को जो मात होती है उस ये नाम है ठीक है यही गल उन्होंने की थी फिर आप इसमें हैरत तो इस्तेहजाब का इजहार क्यों? नहीं ये फिर भी जस्टिफाइएबल है कि चाहे वो चाल ही सही जिससे बादशाह को रुख जब मारता है तो ठीक है, ये और मात दे रहा है, ये मात दे रहा है तो वो तो शाहरुख की बर्तरी साबित हो रही है। ये उसकी बिल्कुल बर्तरी है सर। उसमें तो काफी कैरेक्टर बादशाह को मारते हैं। बादशाह को पैदा भी मार सकता है, पॉन भी, उसको बिशप भी मार सकता है, क्वीन भी मार सकती है। सर बादशाह का खुसरा है बादशाह बड़ा वैसे कम नसीब वाकई हुआ है, सिर्फ एक घर चलता है। वो अक्सर कहा करते हैं देखें बादशाह में और मलिका में फर्क क्या है। बादशाह हर दौर का बादशाह एक घर चल सकता है, मलिका एक किनारे से दूसरे किनारे तक मार करती। सर बादशाह नु मार क्यों पैंदी हुंदी सी शतरंज चो? आप अपनी हमाकत पर ना मोहर तस्दीक सख्त करते हैं। अगर आपको शतरंज नहीं आती ये क्या होता है, वो क्या, ये क्या बात हुई भाई? नहीं ऐसा खेल दे तो फिर यार एक तो ये खातून खामोश रहे तो कितनी अच्छी बात। खातून क्यों कह रहे हो उन्होंने? और जब ये बोलती है ना तो बिल्कुल जैसे कफन फाड़ के मुर्दा बोलता है ना। अच्छा आप जरा अपनी जरा अंदाजे गुफ्तार में जरा तवज्जो दें तो फिर ना हमें ना को गाले करो। देखो यार आप खुद ही कहें अंदाजे गुफ्तगू क्या है। हर एक बात पे कहती हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाजे गुफ्तगू क्या है। भाई रहन दे, मैं नहीं तेरे से सुनती। प्रोफेसर बुखारा की शोधन है सारे बंद कराओ मिर्जे गालब दे फैक्ट्री नु। मेरा नुस्खा हमीदिया फीती फीती करके रख दे। नुस्खा हमीदिया सर हुन गल किथे मुकदी है? ये शतरंज की चाल है, को बादशाह के चेहरे वाला नहीं है। अच्छा शतरंज में एक खोता भी होता है, ओदे ते बह के बादशाह शतरंज जीतदा है। उसे कहते क्या? वो खोता नहीं होता, वो घोड़ा होता है और उसको नाइट कहते हैं, नाइट। वो जो मैंने शतरंज खरीदी थी उसमें तो खोता था। वो मैं किसी कमियार को खरीदी होनी। सर जेडे छोटे हुंदे ने साडे वर्गे बेकार जे पॉन्स हाँ जी प्यादे, हाँ जी पॉन्स ही होते हैं। वो क्या होते हैं सर? वो बड़े करामत होते हैं, मजाक नहीं होते वो। सर पान जेड़ा है इको पासे चलता है, ये सीधा सिर्फ एक ही रास्ते पे चल सकता है। ये जब बॉर्डर पर पहुंच जाता है ना, जब एक तरह से फातेहीन बन जाते हैं, ये दूसरे की छावनी तबाह कर देते हैं, तो फिर जिस खाने में पहुंचते हैं वही बन जाते हैं। अगर पॉन बिशप के खाने में पहुंच गया तो बिशप बन गया, क्वीन के खाने में पहुंचा तो आपने देखा होगा जब फातेहीन शहर में दाखिल होते हैं ना, फतह करके दाखिल हो रहे होते हैं। ये पॉलिटिकल पार्टीज देख लें, जब इक्तदार में आती हैं तो छोटे छोटे पॉन्स जो मोहल्ले के यूसी नाज़म से भी निचले लीडर्स होते हैं, वो अपने आप को वजीर समझते हैं। तो ये आपके सामने कई प्यादे जो है वजीर नहीं बने, ये सारे प्यादे आपको कैबिनेट में मिलेंगे फिर। और याद रखिए उस दौर के जो फीले होते हैं, रुख होते हैं, जिस तरह भुट्टो साहब ने अपने फीलों और रुखों का अशर किया था, किसी के जलसे में सांप छोड़ दिए, किसी को माजूल कर दिया, किसी को पाबंदे सलासल कर दिया। हर दौर में परवेज मुशर्रफ ने भी यही किया था, हर हुक्मरान यही करता है। आप जैसे बंदे शतरंज सिर्फ क्वीन के चक्कर में खेलते हैं। अच्छा जी, फिर है सीख कबाब। एनु सीख कबाब ही कमांगे सर? सीखिया कबाब है, सीखिया कबाब। हो रखोगे सीखिया। इसके साथ सीखिया के साथ रहतिया जो होता है ना, इसके साथ सलादिया और नानिया। तो सर फिर सीख कबाब क्यों कहते हैं? सीख कबाब गलत उलाम है, गलत उलाम भी है, गलत उलाम भी है। इसकी फसाहत सीखिया में है। किसी अच्छे लुगत में आपको सीख कबाब नहीं मिलेगा। सर किसी अच्छे होटल च ट्राई करो। गुजराले क्या है बड़े आला बना वो सीखिया कबाब है। सर जड़ा कबाब सीख ते लगा होता है उन सीख कबाब ही कहते हैं ना। वो सीखिया कबाब होता है। सीखिया कबाब। दुकान पे जाके तुझे यही कहना कि पहले तो चुप रहना ना, को बंदे बुंदे राशि रोज घट जाए, फिर वो दुकान च कहना
سیکھیا کباب ہے. آفتاب صاحب کوئی شعر عطا کریں. شعر آپ عطا کر چکے ہیں, آج شعر کی گنجائش نہیں ہے. خواتین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی جناب. خبر ہے کہ لاہور میں نشے کی حالت میں خاتون ڈرائیور نے 6 رکشے تباہ کر دیے. کیا بات, ایک ٹارزن تھی میرے خیال. یہ واقعہ میری آنکھوں کے سامنے ہوا ہے جی, آپ کو پتا ہے. وہ پاویں تہاڈے کو ڈر کی ہوے. میں اسٹوڈیو سے نکلا تھا رات کو, ہماری ریکارڈنگ تھی, اور اس سے کچھ دیر پہلے یعنی باقاعدہ مٹی اڑ رہی تھی کہ جب, کیونکہ رش تو تھا نہیں, جمگٹے کا تو کانسیپٹ ہی کوئی نہیں, صرف اکا دکا کوئی رکشہ ڈرائیورز تھے بیچارے, کوئی ایک نشئی ٹائپ بندہ تھا جو باتیں کرنے کی کوشش کر رہا تھا, اس کی بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کسی کو. لیکن وہ خاتون تھی جو پھر بے ہوش پائی گئی, اور اس کی گاڑی 5-6 رکشے میں دیکھے ایک ہی لائن میں کھڑی, اور گاڑی اوپر چڑھی ہوئی تھی. گاڑی باقاعدہ یوں کر کے, وہ اتنی تیزی سے آئی ہوگی نا, سکیڈ ہو کے وہ ایک طرف سے اٹھ گئی ہوگی. نہیں ہو سکتا انہیں فاسٹ اینڈ فیوری فلم ویکھی ہوئے تو گڈی اڑان دی کوشش کی. فاسٹ اینڈ فیوری کون سی ہے؟ ہون لگی ہے سینمے چ. یہاں شاعر نے جہالت کا ثبوت دیا. یہ فاسٹ اینڈ فیوری نہیں ہے, فاسٹ اینڈ فیوریس. سر یہ خواتین ڈرائیورز کی کچھ زیادہ ریشو نہیں ہو گئی؟ پچھلے 2 دہائیوں میں 60% انکریز ہوئی ہے ہمارے ہاں, اور امریکہ میں تو آپ سن کے حیران ہوں گے کہ خواتین ڈرائیورز کی تعداد زیادہ ہوگی ہے مردوں سے. یہ اگر آپ لائسنس کے حوالے سے بات کریں تو خواتین کو زیادہ لائسنس ملے. انڈیا دے وچ اج بھی عورتاں رکشے بھی چلاندیاں نے, بساں بھی چلاندیاں تے ٹریناں بھی چلاندیاں. ہاں جی. ساڈے ملک وچ کوئی کرو تو سیاپے پے جاندے نے. ایتھے گڈی چلا کے بیڑا غرق کرتا رکشیاں دا. یہ دیکھا تو ہے تم نے. حالانکہ اسٹیٹسٹکس یہ بتاتے ہیں کہ خواتین بک کا خیال زیادہ رکھتی ہیں, جو کتابی انسٹرکشنز ہیں ان کا خیال زیادہ رکھتی ہیں, لیکن ساری نہیں. ایک تو خواتین تجربہ کار نہیں ہوتی, اجرائے مجبوری چلاتی ہیں زیادہ تر. بچوں کی ڈیوٹیز ایک ضرورت ہے جس نے پھر خواتین کو ڈرائیونگ کی طرف آنے پہ مجبور کیا. تو مرد چونکہ زیادہ تجربہ کار ہوتے ہیں ہمارے ہاں, عام طور پر گاڑی مرد چلانا شروع کر دیتا 21 سال کی عمر میں. لیکن سارا جڑا ٹون ہو کے ڈرائیونگ کرنا, دوسرے دی جان نال کھیڈنا. دوسرے کی کیا, اپنی جان سے. سب سے پہلے تو اپنی جان سے کھیلتے ہو. کچھ شرم کرو, خیال کرو. اللہ تعالیٰ نے کتنا قیمتی تحفہ زندگی تمہیں عطا کر رکھا ہے, اور پھر ہنر بھی دیا. یہ جو پال واکر ہے کتنا ہنرمند ڈرائیور تھا. یہ جو فاسٹ اینڈ فیوریس والا وہ بیچارہ مر گیا ایسی. اب وہ انہوں نے اس کے 7ویں حصے میں اس کی ڈیتھ بھی دکھائی ہے. تو وہ اسی لیے مرا تھا کہ اس وقت ٹون تھا. اس طرح کے واقعات تو بھرے پڑے ہیں سر, فلموں کے حوالے سے اور فنکاروں کے حوالے سے. مائک ٹائسن بڑا شاندار باکسر تھا, گو کہ اس کی وجہ شہرت جو ہے وہ اپنی گرل فرینڈ کو مار پیٹ کرنا, ہر وقت بےہودگیاں کرنا. یعنی یہ اس کے گھر میں داخل ہوا, ان لافل انٹری, اور پائپ کے ذریعے اس کے کمرے تک پہنچ گیا. یہ چوریاں بھی کرتا ہونا. اس نے پولیس بلا لی, پھر مار کھائی اس بیچارے نے. یہ باکسر تھے کہ کوئی باندر تھے؟ یہ بھی نشے کی حالت میں کئی مرتبہ پکڑا گیا. سر ہمارے ہاں لائسنس بھی تو بڑی آسانی سے مل جاتا ہے. اب اتنی آسانی سے نہیں ملتا, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ امریکہ لائسنس لینا آسان کام نہیں. آفتاب صاحب, گلف میں لائسنس جو ہے وہ ایک ایسٹ ہے, اور 25, 30, 35 ٹرائیاں عام ہے. تو سر یہ خاتون پھر پکڑی گئی ہے؟ یہ ایسے کیسز عام طور پہ دبا دیے جاتے ہیں چونکہ اس میں کیجولٹی کوئی نہیں ہوئی, کوئی زخمی بھی نہیں ہوا, اور چونکہ انفلوئنشل لوگ ہوتے ہیں چھوٹ اٹھ جاتے ہیں. سر یہ وہی خاتون ہے جس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہوا تھا سر؟ ہاں جی. آپ کیا ہوا تھا جناب؟ میڈم وہ ہے جنہیں رکشے تباہ کیتے جی, اور گڈی دی وجہ تو تباہ نہیں ہوئے. گڈی سائڈ تے کھلا کے رکشے دے اوتے بہ گئی تھی. ویسے جو حشر ان رکشوں کا ہوا ہے توبہ توبہ, جیسے یہ انڈوں کا شیل نہیں ہوتا, اس کو آپ سکویز کا کرش کر دیتے ہیں. اس نے باقاعدہ سکواش کیا ہوا تھا. باجی رکشے تے گڈی چڑھائی تھی یا آپ چڑھ گئے سو؟ یہ دیکھیں جی بدتمیزی کر رہے ہیں آپ سب صاحب. اچھا جو آپ کر رہی تھی وہ بدتمیزی نہیں تھی؟ نہیں وہ میری بات آپ پہلے سن لینا, کیونکہ مجھے ایسا فیل ہو رہا تھا جب میں گاڑی ڈرائیو کر رہی تھی کہ میرے پیچھے کچھ لوگ ہیں. اچھا یہ بھی ایک جو چیپ کرمنلز ہیں نا, وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں کوئی ہیلوسینیشن ہو رہی تھی کہ کوئی میرا پیچھا کر رہا ہے. بھئی تمہارا پیچھا کس پاگل نے کر رہا ہے؟ جڑے ایدہ پیچھا کر رہے سن وہ ڈر رہے سن. باجی تیرے اگے کوئی نہیں ہونا, پیچھے کنے ہونا. اچھا یہ بیچارہ شریف آدمی ساتھ کھڑا تھا, یہ کون؟ بھئی تم کون ہو؟ رکشے ڈرائیور ہیں پاجی.
ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਰਕਸ਼ਾ ਵੇਖੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਉਹਦਾ ਖਾਨਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, तबाह हो गया बिल्कुल। ਤਬਾਹ ਬਰਬਾਦ, ਸ਼ਾਪਰ ਜੀ ਪਾ ਕੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਜੀ। क्यों, उसमें बचा ही कुछ नहीं था? ਇੱਕ ਹੈਂਡਲ ਸੀ, ਇੱਕ ਕਿੱਕ ਤੇ ਇੱਕ ਟਾਇਰ ਸੀ ਜਨਾਬ। बाकी सारा किधर गया? ਉਜਾੜ ਪਾਤਾ ਖਾਲਾ ਹੋਣਾ ਨੇ। असल में आफ्ताब पता हुआ क्या है, मैं मेंटली अपसेट रहती हूँ। आप फिजिकली भी अपसेट रहती हैं मुझे लग रहा है। खैर ये तो आप भांडपुना कर रहे हैं, ठीक है ना? भांडपुना नहीं होता, पना होता। मैं तुम्हारे साथ जो बात कर रही हूँ ना, उसको फॉलो करने की कोशिश करो, ठीक है? नहीं मुझे कह रही जी तुम्हें कह रही हूँ, और किसको कह रही हूँ? हाय फिर ठीक बजी है। अगों को बहस ना करना, मेरे रक्षे ने भी बहस ही की थी। ये नशा करता है नम मुराद। तो आपने क्या किया हुआ था? नहीं मैं तो आपको बता रही हूँ कि मैं थोड़ा सा मेंटली अपसेट थी। लोग कहते हैं कि आपने स्निफ की हुई थी कोई चीज। नेवर। क्या था, कोकेन थी? इसने एक्चुअली मगरमच्छ स्निफ किया था। आफ्ताब साहब, मुहज्जब मुल्कों में जो लोग इस तरह के शौक पालते हैं, वो ये काम करने के बाद वो गाड़ियां नहीं चलाते। जी जी, वो तो कैब्स इस्तेमाल करते हैं, अपने उन दोस्तों का तरला करते हैं जो ड्राई होते हैं, जो बेचारे शरीफ नफीस होते हैं कि भी मुझे घर ड्रॉप कर। सारे इन्हों वेख के ट्रक वाले दौड़ जाते हैं। असल में तुम्हारे भाई के साथ मेरा झगड़ा चल रहा है। अच्छा, वो एक केस बना हुआ है डोमेस्टिक वायलेंस का। डोमेस्टिक वायलेंस यानी आपको मारा उन्होंने? ओदी की जरूरत है, मैं दंद ना भन देंदी। फिर ये केस क्या बना? उसे मेरे साथ की बदतमीजी। अच्छा, मैं मारिया चौक कंध च। वो कैसे? मैं तलीयर जाते है ना मराद। ये तो भाई हुणां नूं इंज कुटदे ने जिवें जम्मू वाला नहीं जम्मू मिक्स करदा। अच्छा, तुम नशा करते हो? भाई मैं शाम ਨੂੰ 2-4 कश लाई देने जी, दिने ते अल्लाह माफ करे, बड़ा कुत्ता काम है, कौन करे जनाब इनू। शाम को ये कुत्ता काम नहीं रहता? ते शाम ਨੂੰ दसो फिर मैं की करा, कसीनो चले जाया करा? यार रिक्रिएशन सिर्फ कसीनो का ही नाम है। इसे क्या पता रिक्रिएशन का? हाँ नहीं पता तो आपको, वाकई रिक्रिएशन पर तो आप सांप बन के बैठे हुए हैं। सांप नहीं सर, संडा। इनकी गुफ्तगू इस बात की अक्कास है कि ये एक बदकिमाश खातून है और ये बदकिवारा है, और इन्होंने जो नुकसान किया है वो इनको भरना पड़ेगा। ये किसी मुहज्जब मुल्क में होती तो इनको इसकी कीमत देना पड़ती। अल्लाह भी बड़ा बेनियाज है, पता नहीं ये उस वक्त रक्षे में क्यों नहीं था। बाजी जी तुहानू पुलिस फड़ के लाई जाती की इज्जत रहिंदी? पुलिस हम लोगों को नहीं कभी भी पकड़ सकती, आप समझते हैं इस बात को? जी हाँ जी हाँ जी, हमारी पुलिस नहीं पकड़ सकती। ये हरकत कभी किसी और मुल्क में ना करना। मैनू फिर हुण रक्षा किस्तां ते ही लै दिओ। मैं तो मर गई एक नशेई मेरे पीछे, उधरों नोम चोम्स्की साढ़े ते चढ़े है। अरबपति फैमिली से मेरा ताल्लुक है। तो फिर रक्षा लै दे उन्हों। भाई क्यों लेके दो इनको रक्षा? इन्होंने सारे लाहौर नूं रक्षा स्टैंड बनाया नाम मुरादा ने। अच्छा एंड ते लगदा बाजी हुण भी रक्षा ही चलाउंदे ने। ये तो पता चल गया, मीडिया पे आ गया, वरना इसकी रफ्तनी क्या है, इसकी गुज़श्तनी क्या है, पता नहीं ये क्या कुछ कर चुकी है। ए प्रोफेसर इसको जरा खामोश करवा दे, मुझे लगता है कोई गालियां देगा ये मुझे। गुज़श्तनी पत्नी क्या क्या लफ्ज़ ये तो इस्तेमाल कर रहा है। तो दिनों रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। खबर है कि सांगला हिल में ख्वाजा सराओ ने अपने नए गुरु आरजू के मुंतखब होने पर 8 दिन जश्न मनाया। आफ्ताब, ये मुंतखब वाली क्या बीमारी है? ये मुंतखब हुआ है आरजू नामी, ये जो इनका गुरु है, बाकायदा पोलिंग के बाद पोलिंग हुई थी। मैं अपने तमाम खुसरा पार्टी की शुक्रगुजार हाँ कि जिन्होंने मैनू अपने कीमती वोट दे के कामयाब किया। मैं आवाम ना वादा करनी हाँ कि साडा दौर इंशाल्लाह एक इंकलाबी दौर होएगा। हाँ जी, और तो बड़ी सीरियस तकरीर कर रहे हैं। और मैं इंशाल्लाह वादा करनी है जिस तरह के साडे मंशूर च शामिल सी जी कि असी आइंदा 2 सालां दे एनर्जी क्राइसिस ते काबू पा लवांगे। और ये वादा तो बड़े बड़ों ने किया है। साडे ते एक दफा तुसी एतमाद करो, इंशाल्लाह रियल एनर्जी देंगे तुहानू। तुसी यकीन करो सी जिड्डे भी गए गुजरे होए इन्हां नालों अच्छे साबित होवांगे। यानी सियासी हुकूमत तो जी वो जित के हल्फ चुकते ने, बाजी ने अड्डे तो रक्षा चुक लिया। देख बाजी किड़ा रूप चढ़िया सु, लगदा फरौन दी मझ ते अखां बनवान आई। अच्छा, तुम्हारा नाम आरजू है? जी आरजू। और तुम इलेक्ट हुई हो? जी इलेक्ट या हुए हो? ये जे केस चलन दे है। किस चीज का? हुई है कि हुआ है। और जेड़ा हरिया है ना, वो कहंदा साडे तांदली होई है। अच्छा, ये गुरु किस तरह होता है? ये क्या मयार क्या है तुम लोगों का? आफ्ताब साहब, एक हद तक इनमें बहुत जमहूरियत पसंदी है। ये अपने गुरु की बाप की तरह इज्जत करते हैं। वाह।
اور اپنے جو سینئر موسٹ ہوتا ہے، جو سینئر موسٹ ہو جاتا ہے. اچھا، اس کے لیے معیار بزرگی ہے یا سگیسٹی؟ اس کی سگیسٹی بھی ایک بات، اور ایج بھی، اس کی ایج بھی، اور اس کا دانا ہونا. اور جس تقریب میں یہ اپنے گرو کو منتخب کرتے ہیں وہ ایک بڑا پروقار ایک تقریب ہوتی ہے. اچھا، اس میں تمام ملک سے، صوبے سے نہیں، تمام ملک سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے. جو ان کے کلین کے لوگ ہیں، جو ان کے قبیلے کے لوگ ہیں، اس کو یہ کہتے ہیں الائچی پھیرنا. اچھا، یعنی انویٹیشن ہوتی ہے، انویٹیشن ہوتی ہے. ٹھیک ٹھیک. تو اس میں پھر مختلف آ کے شریک ہوتے ہیں، پھر اپنے اپنے قد کے مطابق وہ تحائف پیش کرتے ہیں اپنے گرو کو، اور ساری رات. تو یہ گرو جو ہے جی، یہ اس قدر کم عقل ہے، مشورہ کیوں نہیں دیتا انہیں کہ پڑھائی لکھائی کرو، اپنا وقت ضائع نہ کرو؟ یہ سڑکوں پر ناچ گانے کر کے، نوٹنکیاں کر کے اپنی عزت میں کمی کرتے ہو، تعلیم حاصل کیوں نہیں کرتے؟ سر، الماس بابی بہت سے ایسے کام اسلام آباد میں بیٹھ کے کر رہی ہے. اکیلی الماس بابی سے کیا ہوتا ہے؟ جنہیں یہ مواقع ملے ہیں نا، ان لوگوں نے تعلیم حاصل کیا. الماس بابی اب دیکھیں انگلینڈ سے پڑھ کے آئی. بس اس کے نزدیک وہ انگلینڈ سے پڑھ کے آئی ہے. اس کے انٹرویوز وغیرہ آپ نے سن رکھے ہیں، اس نے کیا پڑھنا اور کیا نہیں. ظاہر ہے لیکن باغی صاحب اس نے کیا ہے اپنی قوم کے لیے، اور بہت سو سے بہتر ہے. وہ ڈیسنٹ ایک پڑھی لکھی خاتون لگتی ہے. اے بھی میں ان کو خسرے دا دانشور لگتا. ان تسی گل کر لو، ان میرے سیکٹری بنا دیو. اچھا ٹھیک ہے جی، میں آپ کا سیکریٹری بن جاؤں گا، لیکن آپ کو چند قوانین کا احترام کرنا پڑے گا. قوانین دسنے شروع ہو جائے. آپ کو میری اصلاحات جو میں آپ کو مشورہ دوں گا، آپ کو ان پہ عمل درآمد کرنا. آفتاب صاحب، اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ہاں، نہیں کریں گے. کیا سب سے پہلے سجیسٹ کیا کریں گے؟ تعلیم کی طرف لگائیں انہیں، بات ختم. دیکھیے جی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. بالکل. کیا آپ آمنا و صدقنا کہتی ہیں اس بات پہ؟ نہیں، میں نے تو نہیں بارہ کھاندہ، میں تے او سیکٹری رکھنا ہے. کیا حال ہے آفتاب صاحب؟ آج نہیں ایدی میں لگتا کوئی ایڈی تعلیم نہیں ہے گی، صرف ایمی گلیں ہی کرتا رہتا. میرے سے زیادہ تعلیم ہے ان کی، اور وہ پروفیسر ہیں بائی پروفیشن. میں نے ایسے بڑا شاک کے باغی تھے. کس چیز پہ؟ بڑا غصے والا بھائی یہ. اچھا جی، ابھی آپ نے ان کا غصہ نہیں دیکھا. میں انہیں 25 سال سے جانتا ہوں. انہوں نے ڈنڈا پھاڑ لینا ہے. تو پھر میں زبان سے سمجھاتا ہوں نا، وہ ڈنڈا پکڑ لیتا ہے. باجی گال سن، یہی ٹھیک ہے، یہی ٹھیک ہے باجی. ایویں نچن تو بیٹھیاں نہیں، انہوں نے گوڈے سے ایک دن سارے. ہائے ہائے، پتہ لگے ساری خسرا پارٹی ڈیمیج ہوئی ہے. کسی دی آنکھ نہیں، کسی دی باہ نہیں. رہن دو، نہیں دفعہ کرو. میں پہلے سال ہی ویل چیئر تے پھرتی ہوں. نہیں باجی، یہی ٹھیک ہے، بیچارہ چنگا ہے. یہ جاب لیس بھی ہے آج کل. تو تسی کی کرو گے؟ سانو پڑھاؤ گے بھی؟ میں آپ کو تعلیم دوں گا اور آپ کی اصلاح کی کوشش کروں گا. تسی انہاں دے نال جا کے سانگلے ہی رہو گے. اچھا، آپ بھی ان کے ساتھ ہی ہوتی ہیں؟ مینوں انہاں دی وڈی بہن ہی سمجھو. تو بس پھر مجھے بھی اپنے ساتھ ہی سمجھے. صدقے جاواں، پاکستان چ کنی غربت ہے، ہر بندہ خسرے نو جوائن کر رہے. پروفیسر جی، شکار کا شوق رکھتے ہو؟ بھائی میں آپ کو بتایا، میں تدریس کے شعبے سے وابستہ ہوں پچھلے 20 سال سے. لو باجی ادھر نالے دریس بھی ہے جی. 20 سال تو ادریس نہ پھر رہے ہیں. ہولی ہولی بیڑا غرق ہو جائے تدریس دے شعبے نال. تدریس کہا بھائی. ادھر تو گرو کڈا بدتمیز ہو گیا جدوں تانوں سیکٹری رکھیا ہے. پروفیسر جی، مرے بولا تو نہیں ہو گیا؟ یہ اس کی دریدہ دہنی ملاحظہ فرمائیں. میں مار مار کے تیری دریدہ دہنی سجا دینی ہے. یہ ان کی اصلیت جو ہے نا، یہ اب سامنے آ گئی. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں یہ بڑا مشکل کام ہے، بڑا محنت طلب تو ہے ہی، صبر آزما ہے. خسرے تے بکرے سامنا بہت مشکل ہے. پروفیسر جی، حجوہ کھاتے ہو؟ وہ یہ کہ میں پہلوانی کرتا ہوں. جو میں پوچھ رہی ہوں بتاتے چلو، ورنہ میں کوٹ کوٹ کے طرح حشر کرتا نا. میں بتا دوں. سوئمنگ کا شوق رکھتے ہو؟ جی بالکل نہیں. کیا وجہ؟ اویلیبل نہیں؟ نہیں، میری مرضی پہ مجھے نہیں اچھی لگتی سوئمنگ. پروفیسر پاپا تک کرنا. پروفیسر جی، اسلحہ شناس ہو؟ اسلحہ شناس؟ جی. بس اسلحہ پتہ ہے مجھے کہ یہ اسلحہ ہے. گنز کون سی اچھی لگتی تمہیں؟ گنز آف نیورون. یہ میں نے بڑی اچھی فلم. میں اسلحے دی گل کی تھی، کارتوس دے منہ والے. تو گنز آف نیورون کیا ہے؟ گنز آف نیورون فلم ہے. نہیں، یہ وہ اس میں 2 توپیں ہوتی ہیں، توپوں کی کہانی ہے وہ. میں کیوں پوچھ رہی ہیں سارا کچھ؟ میں مارکیٹ ہی تہاڈے برابر بندہ لے آن لگی. اسی سانگلے تو اپنا پروگرام لانچ کرنا جی. وہ نام رکھنا ہے خسرناک. پروفیسر
شاعری سے بھی کوئی لگاؤ ہے؟ جی شاعری سے بالکل لگاؤ ہے. پروفیسر ہولی ہولی کس شاعر کو پسند کرتے ہو؟ غالب کو کرتا ہوں, میر کو کرتا ہوں, راشد کو کرتا ہوں, اقبال کو کرتا ہوں. راشد کہڑا جیسا منڈا چاہ پہ ہوتا؟ لیجئے راشد کا دیکھیں. نون میم راشد ایک شاعر ہے, بڑا شاعر. اور ٹرالے تھلے ہمیں شاعر بھی اپنے ارگا پسند کیتا ہے. آفتاب صاحب کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں, انسان سب سے بیش بہا ہے, کیوں اس کی رسوائی ہو بے بصری کے بازاروں کی بے مایا دکانوں میں. کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں ہم سب فرد ہیں, ہم پر اپنی ذات سے بڑھ کر کس آمر کی دارائی ہو. کیا یہ کہنا جھوٹ تھا اے جہاں ہم سب ہست ہیں, ہم کیوں جان دیں مذہب اور سیاست کے نابودوں پر موہوموں کو آنکھوں سے موجودوں پر. کیا ہے مینو ڈر لگ باجی میں بچاؤ یہ جا بندہ شیر پڑھ کے گاش کھا کے اتنے ڈگ پہ ہوں. آنی امی ریسکیو والے نو فون کر, جلد سے راشد چل گئی تے تین خسرے نہیں لبن دے. اسی جتھے نچن جانا انتر جانے نے کہنا پہلے مینوں 10 منٹ دیو. یہ اتنے شیر سنائے جانے نے, یہ ادھے خسرے شاعر بنا دینے. جڑے انجن کرتے سن وہ انجن کرنے. اسی تو کہنی نا ہائے, انہوں نے کہنا مقرر مقرر. گرو بڑا سخت جہا بندہ سلیکٹ کیتا ہے تو سیکٹری واسطے. ہائے سانو پتہ ہی نہیں کہ ایجوکیشن چ اتنا نقصان بھی ہے. یہو جہے بندے بس چ سیٹ نہ کو دے, اوتھے ایٹم شروع کر دیندا ہے. وہ سیٹ نہیں بس چھڈ کے دوڑ جاندا ہے. باجی تو بس دی گل کردی, دنیا چھڈ کے دوڑ جاندا ہے. اچھا یعنی یہ آئٹم ہے, میں پھر دوسری نظم شروع کروں. نہ تیری پروفیسر تیری مہربانی, جدو تیری غزل سنی نا میرے ٹھڈ 'چ گڑ گڑ ہون ڈیا. تو پروفیسر تیرا کھانا خراب ہوئے, گرو نو بھوک لا چڈی. اجے ہوں انہوں نے روٹی کھادی سی. کاش آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے, نغمہ مرتا ہے کبھی, نالا بھی مرتا ہے کبھی, باجی شروع ہونے لگ گئے. سنسناہٹ کبھی جاتی ہے محبت کے بجھے. ابے چپ کر, بات سن. سنسناہٹ کبھی جاتی ہے محبت کے بجھے تیروں کی. بس شکر ہے کہ تھوڑا ہی سی, میرا خیال ہے پٹرول ہو گیا. پروفیسر صاحب تانوں پرابلم کی ہے, اسی دل دے بڑے کمزور لوگ نے. یہو جے مریض نو ڈاکٹر نہیں داخل کرتا, میرے کپڑے پاڑ دے گا. دل بدریا زدن ایک سو ہے تو ایک سو کیا ہے یار, انہوں پھر دورہ پہ ایک گرداب کے ڈوبے تو کسی کو بھی خبر ہو نہ سکے. باجی میں نے بھاڑ لی, اپنی ہی ذات کی سب مسخرگی ہے گویا, اپنے ہونے کی نفی ہے گویا. گل سن باغی لنگ جائے تو سان دس دینا. باہر تو نکلو. نہیں چپ کر جا, سانو بھی پڑوانا ہی. میں پروفیسر میں تیرا بیڑا کر کے میں تیرے نون میم راشد میرے خسرے کھا گیا. تو دن حضرات آج کے شو کا وقت ختم ہوا, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اجازت دیجیے, اللہ حافظ و ناصر.